सर दर्द से फौरी निजात एक नींबू लेकर काट लें और इसे पेशानी पर मलें। देखते ही देखते सर का दर्द गायब होना शुरू हो जाएगा। सुबह उठकर निहार मुंह सब चीज़ को देखने से आंखों की नज़र तेज़ होती है। रात को टाइम से सोएं और सुबह टाइम पर उठें। इससे आपको जल्दी बुढ़ापा नहीं होता। फर्श साफ़ करते वक्त अगर इस पर डिटर्जेंट के साथ ब्रश पर थोड़ा सा टूथपेस्ट लगा लिया जाए तो फर्श ऐसे चमक उठता है जैसे आपने अभी नया बनाया हो। जमा के फ़ौरन बाद पानी ना पिएं। ऐसा करने से इंसान जल्दी बूढ़ा हो जाता है। बांझ औरत की एक निशानी ये है कि जब वो चलेगी तो उसकी गर्दन उठी हुई होगी। वो औरत सारी उम्र जवान रहती है जो ऐसे मर्द के साथ शादी करती है जिसकी उम्र 15 से 25 तक होती है। जिनको सुबह के वक्त पेशाब के बाद कतरे आते हों वो लोग सुबह पानी गर्म करके इससे गुस्ल किया करें। पेशाब के बाद कतरे आना बंद हो जाएंगे। पखाना करने के दौरान अगर हिचकी आ जाए तो समझ जाओ कि तुम्हारे दिल की धड़कन रुकने वाली है। अगर नींद में खर्राटे आते हों तो नाक के नथनों पर जैतून का तेल लगाकर सोया करो, खर्राटे नहीं आएंगे। कान के पीछे और पाँव के तलों पर बाल निकल आए तो समझ जाओ तुम्हारी मौत करीब है। जो औरत हामला ना हो रही हो अंडे के छिलके को पीसकर इसे अंडे की सफ़ेदी में हल कर ले और रात को सोते वक्त नाक के निचले हिस्से पर लगाएं, वो जल्दी हामला हो जाएगी। अगर दांत टेढ़े आ गए हैं तो रोज़ाना दांतों पर मिसवाक किया करो, दांत सीधे हो जाएंगे। अगर दांत टूट गया है तो कच्चे टमाटर का रस दांत की टूटी हुई जगह पर लगाने से दांत दोबारा जल्दी उग आता है। पालक के पत्ते चेहरे पर रगड़ने से 3 दिन में चेहरे की चर्बी पिघलकर साफ हो जाएगी। अगर मुंह में छाले निकल आए तो कच्चे सेब का रस 40 मिनट के लिए मुंह में अंदर रखने से छाले खत्म हो जाते हैं। बदन का कोई हिस्सा जल जाए तो उस पर टूथपेस्ट लगाने से रहने से जख्म बहुत जल्दी भर जाएगा। जब सोकर उठे तो फौरन चारपाई से उतरकर चलना नहीं चाहिए, बल्कि कुछ देर उठकर चारपाई पर बैठ जाएं। इससे जिस्म के तमाम मसल्स हरकत में आ जाते हैं और फिर उठकर चलना चाहिए। इससे आपको कोई नुकसान नहीं होता। अगर रात को सर दर्द होता है तो सोने से पहले चेहरे और पाँव के तलों को धो लें। इससे रात को पुरसुकून नींद आएगी और सर दर्द भी नहीं होगा। जो औरतें सर्दी के मौसम में शकरकंदी खाती हैं उनकी छातियाँ खूबसूरत हो जाती हैं। अनानास के जूस का एक गिलास पीने से या इस फल के टुकड़े को चबाने से भी सांस की बू से निजात मिल सकती है। अगर टाइफाइड बुखार का मसला हो जाए तो जितना ज़्यादा हो सके केले खाएं। केले खाने से बुखार उतर जाता है। अगर मुंह पर झुर्रियाँ पड़ जाएं तो निहार मुंह 2 गाजर खाया करें। कुछ दिनों के इस्तेमाल से आपके मुंह की झुर्रियाँ ख़त्म हो जाएंगी। अगर सर्दी में आपके होंठ काले पड़ गए हैं तो हल्दी को भिगोकर रात के वक्त होंठों पर लेप कर दें और सुबह उठकर वॉश कर लें। आपके होंठ गुलाबी और साफ़ हो जाएंगे। अगर आप मर्दाना जिनसी ताकत को बढ़ाना चाहते हैं तो सुबह निहार मुंह 1 लाल टमाटर खा लिया करें। फ़र्क आपको खुद ही मालूम हो जाएगा। जो लोग शराब पीते हैं उनमें फेफड़ों और गुर्दे का कैंसर ज़्यादा होता है। अगर किसी शख्स को दिमागी फालिज का मसला हो तो उसे ज़्यादा से ज़्यादा पके हुए केले खिलाएं, फालिज दूर हो जाएगा। जो बच्चे पढ़ते हो उन्हें शाम के वक्त केले खिलाया करें। इससे इनका दिमाग तेज़ काम करेगा और साथ ही केला दिल की बीमारियों से भी बचाता है। अगर आपके दांत पीले पड़ गए हैं तो इन पर केले का छिलका रगड़ने से दांतों की पिलाहट ख़त्म हो जाती है। रंग साफ करने के लिए थोड़ा सा खीरा, 3 से 4 खुबानियाँ और 10 से 15 अंगूर ब्लेंड करके फ्रिज में ठंडा कर लें। ये आमेज़ा जिल्द पर हल्का हल्का मसाज करें। कुछ देर बाद सादा पानी से धो लें। अंगूर सीने की तमाम अमराज के लिए
فائدہ مند ہے۔ انگور کے رس میں ہم وزن شہد ملا کر پینے سے کھانسی بالکل ختم ہو جاتی ہے۔ انگور کا رس پینے کے بعد پانی نہیں پینا چاہیے۔ روزانہ پاؤں بھر یا زیادہ مقدار میں انگور استعمال کر نادائمی قبض کے لیے ازحد مفید ہے۔ روزانہ بلا ناغہ 1 پاؤ انگور صبح شام استعمال کرنا گردے اور مثانے کی تمام بیماریوں کے لیے مفید ہے۔ دانتوں کو 1 منٹ میں صاف کرنے والا نیا اور تیز ٹوٹکا، ٹماٹر پر ٹوتھ پیسٹ لگا کر روزانہ دانتوں پر اسے ٹوتھ پیسٹ کی طاقت بڑھ جاتی ہے اور آپ کے دانت بہت ہی جلد صاف اور چمکدار ہو جائیں گے۔ خربوزہ، تربوز گرما اور سردہ کھانے کے بعد فوراً ہرگز پانی نہ پئیں، اس سے ہیضے میں مبتلا ہونے کا امکانات بڑھ جاتے ہیں۔ وہ تمام پھل جنہیں دانتوں سے بآسانی کھایا جا سکتا ہے جیسے کہ سیب، امرود، ناشپاتی، آم، چیکو، کیلا، آڑو وغیرہ، انہیں چھری یا چاقو سے کاٹ کر نہ کھائیں کیونکہ چھری کے استعمال سے پھل تاثیر میں کمی واقع ہو جاتی ہے۔ اگر کہیں بال پوائنٹ کا داغ لگ جائے تو گھبرائیں نہیں، داغ شدہ کپڑے کے نیچے اخبار رکھ کر داغ پر تھنر میں ڈوبی روئی رکھ دیں۔ داغ پھیل کر اخبار میں جذب ہو جائے گا تو کپڑے کو اچھی طرح واش کر لیں۔ چائے کے داغ دھبے اتارنے کے لیے متاثرہ کپڑے کے حصے کو اچھی طرح ڈبو کر خشک کر لیں، پھر نیم گرم پانی اور صابن سے دھو لیں۔ پالک سرد ہاضمے دار سبزی ہے۔ مولی اور پالک کے پتوں کو ملا کر کھانے سے جسم میں خون پیدا ہوتا ہے۔ پالک گرمی، کھانسی، تیزابیت اور قبض دور کرتی ہے۔ زیادہ استعمال سے بلند فشار خون اور دل کی تکلیف نہیں ہوتی۔ پیاز کا استعمال ہیضے کے اور مسئلے کی کیفیت میں مفید ہے۔ اگر بعض وقت کسی زخم پر باندھی جائے تو افاقہ ہوتا ہے۔ پھوڑے پر باندھنے سے گندا مواد صاف ہو جاتا ہے۔ کسی کو بچھو کاٹ لے تو درد کی شدت میں کمی کے لیے فوری طور پر پیاز کا رس لگا لیا جائے۔ نہار منہ آدھا چٹانک پیاز کا رس پینے سے گردے اور مثانے کی پتھری ختم ہو جاتی ہے۔ گوشت، مچھلی اور دودھ کا ایک ساتھ استعمال درست نہیں۔ کچے دودھ میں کشمش ڈال کر کچھ دیر کے لیے رکھ دیں، پھر ابال کر پی لیں۔ صحت کے لیے بے حد مفید ٹانک ہے۔ آپ مقوی اور ذوم ہضم ہے، مزاج کے اعتبار سے گرم تر ہے، نیا خون پیدا کرتا ہے، جسم کو موٹا کرتا ہے، رفع قبض اور پیشاب آور ہے۔ نہار منہ سیب کھانے سے دماغ تیز ہوتا ہے۔ جن کا معدہ کمزور ہو وہ کیلے کا استعمال بالکل نہ کریں۔ کھانسی اور زکام کا مسئلہ ہو تو مالٹا کھانے سے گریز کریں، اس سے اور زیادہ نقصان ہو سکتا ہے۔ جگر کے مرض میں مبتلا افراد کے سنترا کھلایا کریں، اس سے ان کا جگر تیز اور تندرست ہوگا۔ خربوزہ رکے ہوئے پیشاب کو کھولتا ہے، پسینہ لاتا ہے اور فیڈ کروانے والی ماؤں کے لیے بہتر ہے۔ تربوزہ بلغم پیدا کرتا ہے، سردی کے وقت کھانے سے جوڑوں میں درد ہونے لگتا ہے۔ موسمی ذائقے میں شیریں، مزاج میں سر درد ہے، زود ہضم اور طاقت بخش ہے اور خون پیدا کرتی ہے۔ میٹھا گرمی اور بادی دور کرتا ہے، گلے کی بیماریوں اور جوش خون میں مفید ہے۔ پیاز کے بدہضمی اور گرمی کے بخار میں کونین کا کام کرتا ہے۔ امرود پر سیاہ مرچ چھڑک کر کھانے سے سیدھا دل کو طاقت ملتی ہے۔ جن کو یرقان کا مسئلہ ہو زیادہ سے زیادہ گنے کا رس پیا کریں، اس سے یرقان پیشاب کے راستے سے خارج ہو جائے گا۔ ایک پتھر کی بھی تقدیر سنور سکتی ہے، شرط یہ ہے کہ سلیقے سے اسے تراشا جائے۔